आप देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज चैनल हक की आवाज। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं शेख उमर। सिटी इंडिया न्यूज के खबरनामे में आप तमाम का इस्तकबाल है। तेलंगाना में आइंदा 48 घंटों के दौरान शदीद बारिश। तेलंगाना के कई अजला में मुसलसल बारिश का सिलसिला जारी है और हैदराबाद सिकंदराबाद में सुबह से मुसलसल हल्की और तेज बारिश हो रही है। मुसलसल बारिश और बूंदाबांदी से आम जिंदगी मफलूज हो गई। करीमनगर, वरंगल, सिलसिला, विकाराबाद, मेदक, महबूबाबाद के अलावा दीगर इलाकों में मुसलसल बारिश के सबब कई ज़खायर आब, तालाब और डैम लबरेज हो चुके हैं और करीमनगर में एक मकान पर बिजली गिरने का वाकया भी पेश आया, जिसके नतीजे में मकान मुनहदम हो गया। वरंगल में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1868 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। जिले जयशंकर भोपालपल्ली में बारिश का पानी नशीबी इलाकों के मकानात में दाखिल होने लगा है। दोनों शहरों में आइंदा 48 घंटों के दौरान मौसलाधार बारिश की पेशकश की गई है, जबकि वरंगल में होने वाली बारिश की तबाही का रियासती वजीर ईद कर्राओ ने जायजा लिया। अहदेदारों ने बारिश के सबब होने वाली सड़कों की खराबी के सिलसिले में तैयार करदा रिपोर्ट में इस बात का इंकशाफ किया है कि रियासत भर में 4235 किलोमीटर सड़कें बारिश के सबब तबाह हो चुकी हैं और इन तबाहाल सड़कों की तामीर और मरम्मत के लिए 1878 करोड़ रुपए दरकार होंगे। इस सिलसिले में रियासती हुकूमत को मौसम बारह के आगाज से पहले ही वाकिफ करवाया जा चुका था, लेकिन रियासती हुकूमत की जानिब से इन तबाहाल सड़कों की मरम्मत के इक़दाम ना किए जाने के नतीजे में ये सड़कें मुकम्मल तौर पर तबाह और नाकाबिल इस्तेमाल हो चुकी हैं। संगारेड्डी, नलगुंडा, हैदराबाद के अलावा कई शाहराहों पर सड़कों की तबाही के नतीजे में रास्तों के मसदूद होने के खदशात जाहिर किए जाने लगे हैं। रियासती हुकूमत के पास सरमाया न होने के नतीजे में इन सड़कों की क़ब्ल अज़ वक्त मरम्मत नहीं की गई, जो कि अब राहगीरों के लिए इंतहाई तकलीफ का बाइस बनी हुई है। बीआरएस और मजलिस ने पेश की मोदी हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद। बीआरएस पार्टी ने नरेंद्र मोदी हुकूमत के खिलाफ लोकसभा में तहरीक अदम एतमाद पेश की। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने बीआरएस पार्टी की जानिब से पेश करदा तहरीक की तायीद करते हुए मकतूब पर दस्तखत किए हैं। बीआरएस पार्टी ने इल्जाम लगाया कि मणिपुर के मामले पर मरकज की पॉलिसी दुरुस्त नहीं है। बीआरएस के रुकन पार्लियामेंट नामा नागेश्वर राव ने आज लोकसभा में तहरीक अदम एतमाद पेश की। रुकन पार्लियामेंट ने तहरीक अदम एतमाद पर लोकसभा के सेक्रेटरी जनरल को मकतूब रवाना किया। रुकन पार्लियामेंट नामा नागेश्वर राव ने कहा कि लोकसभा में तहरीक अदम एतमाद का नोटिस दिया जा रहा है। उन्होंने सेक्रेटरी जनरल से दरख्वास्त की कि वो इस नोटिस को लोकसभा के आज की कार्रवाई में शामिल करें। कांग्रेस के रुकन पार्लियामेंट गुरु गगोयल ने भी हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक पेश की। हबीब मोहम्मद अल इदरूस तेलंगाना तेलुगु देशम के अखिलती सदर मुकर्रर। तेलुगु देशम के कौमी सदर और साबिक़ चीफ मिनिस्टर एन चंद्रबाबू नायडू ने हबीब मोहम्मद अल इदरूस को तेलंगाना तेलुगु देशम का अखिलती सदर मुकर्रर किया है। पार्टी के रियासती अखिलती सदर मुकर्रर करने पर हबीब मोहम्मद अल इदरूस ने एक बयान में कहा कि वो कौमी सदर, साबिक़ चीफ मिनिस्टर नारा चंद्रबाबू नायडू, तेलंगाना टीडीपी के रियासती सदर कासानी ज्ञानेश्वर, रियासती नायब सदर टीडीपी और हैदराबाद पार्लियामेंट इंचार्ज अली मस्कती, पोलिट ब्यूरो मेंबर अरविंद कुमार गौड़ का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि मेरी उम्मीदवारी की हिमायत करने और मुझे तेलंगाना और रियासती अखिलती सदर के तौर पर मुकर्रर करने के लिए मैं हर एक का शुक्र अदा करता हूँ। हबीब मोहम्मद अल इदरूस ने कहा कि तेलुगु देशम वाहिद पार्टी है जो तमाम मज़ाहिब के साथ इंसाफ करती है। पार्टी को इस बात का एजाज़ हासिल है कि ये पार्टी ही ने मुल्क में सबसे पहले इंफॉर्मेशन सिस्टम को मुत्तहिदा रियासत आंध्र प्रदेश में अमल में लाया। इसके अलावा आज जो भी तरक्की रियासत तेलंगाना बिलखुसूस दोनों शहरों में वाक़ हुई है, वो हरकयाती कायद साबिक़ चीफ मिनिस्टर मिस्टर चंद्रबाबू नायडू की सियासी बसीरत और दूरअंदेशी का नतीजा है। उन्होंने तमाम टीडीपी कायदीन बशमूल अक़लियती कायदीन से भी इजहार तशक्कुर किया और इस बात का अहद किया कि वो बिला लिहाज मजहब व मिल्लत अवामी मसाइल की यकसुई को अपना नसबुल ऐन बनाएंगे। तेलंगाना में बारिश, स्कूलों को तातीलात। रियासत तेलंगाना में जबरदस्त बारिश के पेश नजर हुकूमत ने एक बार फिर तालीमी इदारों को तातीलात देने का ऐलान किया है। चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव ने चहारशंबा और जुमेरात को तालीमी इदारों में तातीलात देने का फैसला किया है। केसीआर ने वजीर सबीता इंदिरा रेड्डी को इस सिलसिले में अहकाम जारी करने का हुक्म दिया है। गुज़िश्ता हफ्ते से रियासत भर में मौसलाधार बारिश रिकॉर्ड की गई है। महकमा मौसमियात ने खबरदार किया है कि अगले 3 दिनों में रियासत भर में इंतहाई मौसलाधार बारिश का इम्कान है। इस पस मंजर में हुकूमत ने स्कूलों को छुट्टियां देने का फैसला किया है। मोदी हुकूमत के खिलाफ पेश करदा तहरीक अदम एतमाद बहस के लिए कबूल। स्पीकर ओम बिरला का ऐलान। लोकसभा में अपोजिशन कांग्रेस और बीआरएस की तरफ से मोदी हुकूमत के खिलाफ पेश करदा तहरीक अदम एतमाद की नोटिस कबूल हो गई। इस सिलसिले में लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला ने
تحریک عدم اعتماد کی نوٹس کو قبول کرتے ہوئے اس پر مباحث کی اجازت دینے کا اعلان کر دیا۔ بتایا جاتا ہے کہ 50 ارکان کی تائید کے ساتھ پیش کی جانے والی تحریک عدم اعتماد قبول کی جاتی ہے۔ اسپیکر اوم برلا نے اس تحریک پر تمام سیاسی جماعتوں سے مشاورت کرتے ہوئے مباحث کا وقت دینے کا بھی اعلان کیا ہے۔ سیاسی ماہرین کا کہنا ہے کہ اپوزیشن جماعتوں کی تحریک کو شکست ہوگی کیونکہ بی جے پی زیر قیادت این ڈی اے کے ارکان کی تعداد 303 ہے اور کانگریس زیر قیادت اتحاد انڈیا کی تعداد 142 ہے۔ بی آر ایس اور بدنس پارٹی بھی حکومت تحریک کی تائید میں ووٹ دے گی اور وائی ایس جگن موہن ریڈی کی پارٹی تحریک کے خلاف ووٹ دے گی۔ تلگو دیشم کے تعلق سے ابھی موقف واضح نہیں ہوا ہے۔ دہلی این سی آر میں جھماجھم بارش، سڑکوں پر پانی بھرا، نوئیڈا میں اسکولز بند۔ دہلی این سی آر میں پچھلے کچھ دنوں سے بڑھ رہی امس سے آج لوگوں کو بڑی راحت ملی۔ دہلی سے نوئیڈا تک موسلادھار بارش ہو رہی ہے۔ دہلی اور اس کے آس پاس کے علاقوں میں بھی چہارشنبے کی صبح سے ہی موسلادھار بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ دوسری جانب گریٹر نوئیڈا میں چہارشنبے کو اسکول بند کر دیے گئے ہیں۔ ڈی ایم نے ایک حکم بھی جاری کر دیا۔ وہیں نوئیڈا کے کئی اسکولوں کی انتظامیہ نے بھی والدین کو اسکول بند رہنے کا میسج بھیجا ہے۔ آسمان پر گھنے بادل چھائے رہنے کی وجہ سے پورے دہلی این سی آر میں اندھیرا چھایا ہوا ہے۔ محکمہ موسمیات نے منگل کو ہی پیشن گوئی کی تھی کہ آسمان ابر آلود رہے گا اور درمیانی درجے کی بارش کا امکان ہے۔ چہارشنبے کی صبح بارش ہونے کی وجہ سے اسکولوں کی چھٹی کر دی گئی ہے۔ غازی آباد اور نوئیڈا میں آج کے لیے سبھی اسکولوں کو بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ راجناتھ سنگھ نے شہید فوجیوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے چہارشنبے کو کارگل وجے دیوس کی 24ویں سالگرہ کے موقع پر لداخ کے کارگل ضلع میں واقع دراس پہنچے۔ یہ دن ہر سال پاکستان کے ساتھ 1999 کی کارگل جنگ میں مارے جانے والے فوجیوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے منایا جاتا ہے۔ وزیر دفاع نے یہاں کارگل کی برفانی چوٹیوں پر مارے جانے والے بہادروں کی یاد میں کارگل جنگ کی یادگار پر پھول چڑھائے اور اپنی جانیں نچھاور کرنے والے فوجی جوانوں کی یاد میں بنائی گئی یادگار کے نزدیک مقبروں کا بھی دورہ کیا۔ وہ اس سوگوار یادگاری تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ میگھالیہ میں سی ایم آفس پر پتھراؤ کے بعد رات کا کرفیو نافذ۔ میگھالیہ کے تورا میں پیر کو ہجوم کی طرف سے وزیر اعلیٰ کے دفتر یعنی سی ایم او پر پتھراؤ کے بعد شہر میں رات کا کرفیو نافذ کر دیا گیا۔ سی ایم او پر جس وقت پتھراؤ ہوا اس وقت وزیر اعلیٰ کونارڈ سنگما تورا ریاست میں جاب ریزرویشن پالیسی کا جائزہ لینے کے علاوہ تورا کو میگھالیہ کے موسم سرما دارالحکومت قرار دینے کے مطالبے پر سول سوسائٹی کے گروپوں سے بات چیت کر رہے تھے۔ پولیس کے ڈائریکٹر جنرل ایل آر بشنوئی نے کہا کہ ہجوم کے پتھراؤ سے تقریباً 6 پولیس اہلکار زخمی ہوئے، جن میں ایک خاتون پولیس اہلکار اور ایک فائر فائٹر بھی شامل ہے۔ بشنوئی نے یو این آئی کو فون پر بتایا وزیر اعلیٰ محفوظ اور صحت مند ہیں۔ ایسے ہی تازہ ترین خبروں کے لیے دیکھتے رہیے سٹی انڈیا ٹی وی۔ تو ملتے ہیں کل، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ کاسمک بیک زون پیش کرتے ہیں عمدہ ملائم دم کے روٹ اصلی گھی، میوہ جات بادام، کاجو، پستہ اور اصلی کھوے سے تیار کردہ عمدہ ملائم لذیذ اور ذائقہ دار دم کے روٹ ایک بار کھائیں تو کھاتے ہی رہ جائیں۔ آپ کی سہولت کے لیے مفت ڈور ڈیلیوری کا بھی بہترین انتظام۔ بس اپنا فون اٹھائیں اور ہمیں یہ نمبر ملائیں 9985261007 944155545 اور گرما گرم تازے دم کے روٹ آپ کے گھر پہنچ جائیں گے۔ سعودی عرب، دبئی اور دیگر بیرون ممالک روانہ کرنے کے لیے خصوصی پیکنگ بھی کیا جاتا ہے۔ تو پھر دیر کس بات کی، ابھی منگوا لیں کاسمک بیک زون کے ذائقہ دار دم کے روٹ آپ کے منتظر۔ کاسمک بیک زون، محبوب نگر۔ ملبار گولڈ اینڈ ڈائمنڈز، یہاں آپ کو دنیا میں سب سے شاندار سونا، الماس، ہیرے اور انمول زیورات ملتے ہیں صحیح دام میں۔ ملبار فیئر پرائس پرومس کے ساتھ بیسٹ گولڈ ریٹ، اب بھروسے مند، خاندانی اور ماڈرن زیورات بھی پھر سے آپ سب کے لیے آ رہا محبوب نگر میں دسمبر 10 تاریخ سے۔ ملبار گولڈ اینڈ ڈائمنڈز، شاہ صاحب بٹا روڈ، محبوب نگر میں۔ Time or a big hurdle standing in your way? If yes, then you are at the right place because Cosmolite
AAC Lightweight Block is a game changer in the construction industry. Our innovative technologies and highly experienced team can help your dreams come true. With our proven strategies, Cosmolite AAC Block cuts down the requirements of steel and cement by 20%, saving 30% on construction costs and reducing construction time by 25%. Major builders and contractors have already switched over to Cosmolite AAC blocks because of the structure saving. Acoustic insulation, faster construction, lightweight, waterproof workability and flexibility, earthquake resistance, and pest resistance. Cosmolite is all set to emerge as South India's most preferred brand in AAC lightweight block. So, what are you waiting for? Let's build with Cosmolite and stay happy, because we don't only build structures, we build happiness. Cosmolite, light up your life.